खुशहाल इज़्दिवाजी ज़िंदगी बनाने में औरत का किरदार। खुदावंद के पाक कलाम में से हम पढ़ेंगे पैदाइश की किताब, उसका पहला बाब, उसकी 26वीं, 27वीं और 28वीं आयत। अहद-ए-अतीक से पहला बाब, उसकी 26वीं, 27वीं और 28वीं आयत। खुदावंद के पाक कलाम में यूं मरकूम है, फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शबीह की मानद बनाए और वो समुंदर की मछलियों और आसमान के परिंदों और चौपायों और तमाम ज़मीन और सब जानदारों पर जो ज़मीन पर रेंगते हैं इख्तियार रखे। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नर और नारी उनको पैदा किया। और खुदा ने उनको बरकत दी और कहा कि फलो और बढ़ो और ज़मीन को मामूर और महफूज करो और समुंदर की मछलियों और हवा के परिंदों और कुल जानवरों पर जो ज़मीन पर चलते हैं इख्तियार रखो। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे और अपने अपने लिए खुदावंद से कलाम को मांगेंगे कि खुदावंद आज तू मुझसे कलाम कर, आज तू मुझसे बोल, आज तू मुझसे बात कर। मैं खुदावंद तेरे कलाम की शिरमा हूँ। तू मुझे आज अपने कलाम से सिखा कि खुशहाल इज़्दिवाजी ज़िंदगी किस तरह बसर की जा सकती है। मुझे ऐसी औरत बना दे जिसके वसीले से उसका घराना खुशहाल हो जाए और उसकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी खुशगवार हो जाए और मुसर्रत हो जाए। खुदावंद से अपने अपने लिए कलाम को मांगे और खुदावंद से कहे कि खुदावंद आज मैं तेरे कलाम की शिरमा हूँ, आज मैं तेरे कलाम से सीखना चाहती हूँ और आज का कलाम मेरी ज़िंदगी में बाइस बरकत हो। जलाल के बादशाह मेहरबान खुदावंद, मैं तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद करती हूँ। जलाल के बादशाह तेरे शुक्र गुज़ार हैं खुदावंद, इस वक्त के लिए, आज के दिन के लिए, इन जिंदगियों के लिए आए खुदावंद जो तेरी हजूरी में सरनगू है। तू हम सबको छू, अपने लहू में छुपा और आए खुदावंद तो हमें सिखा, समझा कि हमें किस तरह खुशहाल जिंदगी बसर करनी है, हमने अपनी जिंदगी को किस तरह खुशगवार बनाना है। खुदावंद तू जब दो इश्कास को जोड़ता है तो तू चाहता है कि वो तेरे हुक्मों के ताबे रहें और खुशगवार खुशहाल जिंदगी बसर करें और मुसर्रत जिंदगी बसर करें। आए खुदावंद आज हम सबको छू ताकि हम तेरे कलाम को सुने, समझें और उस पर अमल करें। मुझे छू आए खुदावंद, आज जलाल के बादशाह मेरी मदद कर, मेरी रहनुमाई कर। तेरा पाक रूह आए और हमें सिखाए, हमें समझाए ताकि हम तेरे पाक कलाम को सीख कर हम अपने घरानों के लिए बाइस बरकत हो सकें। तेरे कदूस और जलाली नाम से मांगते हैं, आमीन। मेरी अजीज बहनों, जैसे कि आपको टॉपिक से ही अंदाज़ा हो गया होगा कि आज जो हमारा मजमून है खुशगवार इज़्दिवाजी ज़िंदगी बनाने में औरत का किरदार, इससे ही अंदाज़ा हो गया होगा कि औरतों ने अपने घरानों को, अपने ख़ानदानों को खुशहाल बनाना है। उनकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी, मियाँ बीवी दोनों मिलकर घराने को खुशहाल बनाते हैं। उनकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी खुशहाल कैसे हो सकती है, खुशगवार कैसे हो सकती है। इज़्दिवाज ज़ौज यानी कि मियाँ और बीवी, मियाँ बीवी किस तरह खुशहाल, खुशगवार, पुरमसरत, खुश जिंदगी बसर कर सकते हैं, ये आज हम खुदावंद के पाक कलाम से सीखेंगे। आज खुदावंद हमें अपने कलाम से सिखाएगा, खुदा का पाक रूह हमें गाइड करेगा, हमारी रहनुमाई करेगा। खुदावंद के पाक कलाम में लिखा हुआ है, फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शबीह की मानद बनाएं और वो समंदर की मछलियों और आसमान के परिंदों और चौपायों और तमाम ज़मीन और सब जानदारों पर जो ज़मीन पर रेंगते हैं इख्तियार रखें। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया,
خدا کی صورت پر اس کو پیدا کیا، نر اور ناری ان کو پیدا کیا، اور خدا نے ان کو برکت دی اور کہا پھلو اور بڑھو اور زمین کو معمورو، محکوم کرو، سمندر کی مچھلیوں اور ہوا کے پرندوں اور کل جانوروں پر جو زمین پر ہیں چلتے ہیں اختیار رکھو۔ میرے عزیزو، خدا کا مقصد یہ ہے کہ شادی شدہ زندگی خوشگوار اور پرمسرت ہو، کیونکہ خوشگوار زندگی، پرمسرت زندگی کس وقت ہو سکتی ہے؟ جب ہم خداوند کے تابع ہوتے ہیں۔ عدن میں خوشگوار زندگی بسر کر رہے تھے، آدم اور ہوا عدن میں پرمسرت زندگی، خوشحال زندگی، خوشگوار زندگی بسر کر رہے تھے، مگر جب ان کی زندگی میں گناہ آ گیا تو ان کی زندگی خوشگوار نہ رہی، ان کی زندگی خوشحال نہ رہی۔ میری عزیز بہنوں، امثال 18 باب اس کی 22ویں آیت میں لکھا ہوا ہے، جس کو بیوی ملی اس کو تحفہ ملا اور اس پر خداوند کا فضل ہوا۔ جس کو اچھی بیوی ملتی ہے اس کو تحفہ ملتا ہے، اور وہ تحفہ خداوند کے فضل سے ملتا ہے۔ شادی شدہ شادی خدا نے مقرر کی تاکہ انسان کی افزائش اور بقا ہو۔ خدا نے کیا کہا؟ پھلو اور بڑھو اور زمین کو معمور ہو، محکوم کرو۔ افزائش، پھلنا، اولاد پیدا کرنا، یہ خدا کا انتظام تھا میاں اور بیوی کے لیے۔ پھلو اور بڑھو یعنی کہ ترقی کرتے جاؤ، بڑھتے جاؤ، افزائش ہو۔ خداوند چاہتا ہے کہ میاں اور بیوی کو اس لیے بنایا تاکہ زمین پر افزائش نسل ہو اور بچوں کے لیے گھر اور خاندان قائم ہو جہاں خوشی اور خرمی اور خوشحالی کا راج ہو۔ خداوند کا مقصد یہ تھا میاں اور بیوی کو، آدم اور حوا کو بنانے کا، کہ خوشی ہو، خرمی ہو اور خوشحالی کا راج ہو۔ کہاں؟ ہمارے گھروں پر۔ شادی قدیم ترین انسانی رسم ہے، کلیسیا سے، حکومتوں سے بھی پرانی۔ خداوند کا انتظام ہے۔ دور حاضر میں اخلاقی کمزوری کے باعث اخلاق لوگوں کا اس قدر گر چکا ہے کہ آئے دن آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس نکاح کو جسے خداوند نے جوڑا اسے انسان توڑ دیتے ہیں۔ آئے دن آپ سنتے ہیں کہ اس نے طلاق دے دی، اس کو طلاق ہو گئی، مگر خداوند کا کوئی ایسا منصوبہ نہیں تھا کہ میاں اور بیوی میں طلاق ہو۔ یہ انسان کے اپنے منصوبے ہیں۔ خدا کے حکم اور معیار تبدیل نہیں ہوتے، وہ اٹل ہے۔ خداوند کا کلام اٹل ہے۔ زمین اور آسمان ٹل جائیں گے مگر خدا کے منہ کی باتیں جو ہیں وہ ٹل نہیں سکتی۔ خدا نے جو منصوبے باندھ دیے ہیں، جو عہد کر دیے ہیں، وہ ٹل نہیں سکتے۔ میرے عزیزو، خداوند کے کلام میں ہم نے پڑھا پھلو اور بڑھو۔ خداوند نے مرد اور عورت دونوں کو برکت دی اور اختیار دیا۔ مرد اور عورت دونوں کو برکت دی، دونوں کیا ہیں؟ برابر۔ دونوں کو اختیار دیا۔ کیا اختیار دیا؟ لکھا ہوا ہے خداوند کے پاک کلام میں 26ویں آیت کے آخری حصے میں لکھا ہے، اور وہ سمندر کی مچھلیوں اور آسمان کے پرندوں اور چوپایوں اور تمام زمین مچھلیوں، سمندر کی مچھلیوں، آسمان کے پرندوں اور تمام زمین اور سب جانداروں پر جو زمین پر رینگتے ہیں اختیار، یعنی کہ حاکم بنا دیا، اختیار بھی دے دیا۔ کس کو؟ آدم اور حوا کو، عورت اور مرد کو، نر اور ناری کو، سب پر اختیار دے دیا۔ برابر مساوات ہے یہاں پر۔ یہ نہیں کہا کہ مرد صرف اختیار رکھے، زمین اور آسمان کے چرند و پرند پر مرد اختیار رکھے، عورت نہیں رکھے۔ یہاں لکھا ہے، میں نے پڑھا
کہ مرد کو اختیار دیا عورت کو نہیں دیا؟ لکھا ہے کہ دونوں کو اختیار دیا، اور پھر دونوں کو ہی برکت دی، صرف مرد کو ہی برکت نہیں دی یا عورت کو ہی برکت نہیں دی، دونوں کو برکت دی۔ خدا نے دونوں کے ساتھ بیلنس رکھا، برابر برکت دی ہے میری عزیزوں، میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں۔ میاں اور بیوی کو یکساں برکت دی ہے، یہ نہیں کہ ایک کو دی ہے اور ایک کو نہیں دی۔ برکت دی اور کہا پھلو اور بڑھو اور زمین کو معمور و محکوم کرو، زمین کو معمور و محکوم، زمین پر حاکمیت دے دی، حکومت دے دی۔ مرد اور عورت حاکم ہے، حکومت کریں آسمان کے پرندوں پر، زمین کے جانوروں پر، ہر چرند اور پرند پر، سب کچھ عدن کی ہر ایک چیز پر خداوند نے اختیار دے دیا، حکومت دے دی، محکوم کر دیا۔ ان چیزوں کو، ان ساری مخلوقات کو خداوند نے آدم اور حوا کے انڈر کر دیا، انہیں اختیار دے دیا۔ مگر ہم دیکھتے ہیں کلام میں لکھا ہوا ہے آگے ہی، کل جانوروں جو زمین پر چلتے ہیں اختیار رکھو۔ کل جانور، ان جانوروں میں شیر بھی ہے، سانپ بھی ہے۔ کیا ہوا ڈرتی تھی اس وقت؟ نہیں، ان ہوا کے انڈر تھے۔ ہوا کو خدا نے اختیار دیا تھا، سانپ پر بھی اختیار رکھ، ہاتھی پر بھی اختیار رکھ، شیر پر بھی اختیار رکھ۔ آج عورت سانپ سے ڈرتی ہے، چھپکلی سے ڈرتی ہے، کیوں؟ کیونکہ اس کی زندگی میں گناہ جب آ گیا، خوف زدہ ہو گئی، خوف اس کی زندگی میں آ گیا۔ مگر خداوند کا ایسا کوئی منصوبہ نہیں تھا کہ آدم اور حوا دونوں خوف زدہ ہو، یا آدم تو زوراور ہو، وہ دلیر ہو، اور حوا دلیر نہ ہو۔ آدم بھی دلیر اور حوا بھی دلیر تھے، خداوند کے منصوبے میں دونوں تھے، اور دونوں کو ہی ان جانوروں کو اپنے تابع، اپنی طاقت کے ساتھ تابع کرنے کا حکم دیا تھا خدا نے، اور الگ الگ ذمہ داریاں دی تھی۔ مگر اتنے بڑے اختیار کے باوجود خدا نے اتنا بڑا اختیار دے دیا، زمین پر تمام دشتی جانوروں پر، ہوا کے پرندوں پر، سب پر اختیار دے دیا، پودوں پر، درختوں پر اختیار دے دیا۔ خداوند کے پاک کلام میں ہم پڑھتے ہیں پیدائش 3 باب اس کی 6 آیت میں، جب اختیار دے دیا مگر انہوں نے اس اختیار کا، اس حاکمیت کا، اس حکومت کا ناجائز فائدہ اٹھایا، اور ہوا نے خداوند کی نافرمانی کی، اور اپنے ساتھ اپنے شوہر کو بھی نافرمانی میں شامل کر لیا۔ 3 باب اس کی 6 آیت میں لکھا ہوا ہے خداوند کے پاک کلام میں، عورت نے جو دیکھا کہ وہ درخت کھانے کے لیے اچھا، آنکھوں کو خوشنما معلوم ہوتا ہے اور عقل بخشنے کے لیے خوب ہے، تو اس کے پھل میں سے لیا اور کھایا، اور اپنے شوہر کو بھی دیا، اور اس نے کھایا۔ تب دونوں کی آنکھیں کھل گئیں اور ان کو معلوم ہوا کہ وہ ننگے ہیں، اور انہوں نے انجیر کے پتوں کو سی کر اپنے لیے لوٹیاں بنائی۔ میرے عزیزوں، جب آدم اور حوا کی زندگی میں نافرمانی آ گئی، حوا کی زندگی میں گناہ آ گیا، تو انہوں نے ان سے جب گناہ سرزد ہو گیا، پھر خدا نے ان سے حاکمیت چھین لی، حکومت چھین لی، اختیار چھین لیا۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی زندگی میں گناہ آ گیا، اور جب گناہ آ گیا تو خدا نے سزا دی، عورت کو سزا دی۔ پیدائش 3 باب اس کی 6 آیت میں لکھا ہوا ہے، پیدائش 3 باب 16 آیت میں، پھر اس نے عورت سے کہا میں تیرے درد حمل کو بہت بڑھاؤں گا۔ یہ کیا ہے؟ سزا۔ کس کے باعث؟ گناہ کے باعث۔ جب عورت کی زندگی میں گناہ آیا تو خدا نے عورت کو سزا دی، تو تو اس درد کے ساتھ بچے جنیں گے، اور تیری رغبت اپنے شوہر کی طرف ہوگی، اور وہ تجھ پر حکومت کرے گا۔
मेरे अजीजों, बहने गौर से सुने, कलाम में हमने पढ़ा है कि तेरी रगबत अपने शौहर की तरफ होगी, तेरी रगबत अपने शौहर की तरफ होगी। सिर्फ शौहर की लिखा, रगबत लगाओ, तवज्जो, तेरी रगबत अपने शौहर की तरफ होगी और वो तुझ पर हुकूमत करेगा। पहले क्या था? पहले दोनों ही क्या थे? हाकिम, दोनों हाकिम थे। अब कौन हाकिम हो गया? मर्द हाकिम हो गया। मगर आज मर्द की हुकूमत औरतें पसंद नहीं करती। क्या हमारा कोई हक नहीं है? इस घर पर हमारा कोई हक नहीं है? क्या हम नहीं काम करती? हम भी बराबर का काम करती हैं, हम भी कमा कर लाती हैं, सुबह से जाती हैं, रात को वापस आती हैं। आपको कोई इख्तियार नहीं दिया, ना ही मुझे दिया। ये हकीकत है बहनों, कलाम की बात है। मर्द अगर सुन रहे हैं तो आप इस बात को मत जताएं बाद में कि बुआ जी ने कहा था और दबाने की कोशिश करें। हरगिज़ नहीं। मर्दों का कलाम, मर्द खुदावंद के कलाम में मर्दों के लिए भी कलाम है कि वो उन्होंने अपनी बीवियों के साथ कैसे बसर करनी है, इज़्दिवाजी जिंदगी कैसे बसर करनी है। मगर आज हमारा टॉपिक, आज मैं जिस मौजू पर बात कर रही हूँ वो औरत के लिए है कि औरत किस तरह अपनी इज़्दिवाजी जिंदगी को खुशहाल बना सकती है, औरत अपनी इज़्दिवाजी जिंदगी को किस तरह खुशगवार बना सकती है, औरत अपनी इज़्दिवाजी जिंदगी को किस तरह पुरमसरत बना सकती है। औरत की रग़बत अपने शौहर की तरफ होगी। आज इस कदर इखलाकी इन्हतात है, इखलाकी बुराइयां हैं औरतों की। अगर वो काम करने लग जाती हैं, जॉब करने लग जाती हैं, उनकी अपने शौहरों से नजर हटकर दूसरे मर्दों पर चली जाती है। मगर खुदावंद का कलाम क्या बयान कर रहा है? तेरी रग़बत तेरे शौहर की तरफ होगी और वो तुझ पर हुकूमत करेगा। अगर मर्द थोड़ा सा डांट देता है या कुछ कहता है कि सैलरी मुझे दे, कहती है कि कमा कर मैं लाई हूँ और तुझे दे दो, ये कैसे? ये मैंने कमाया है, लिहाजा इस पर मेरा हक। खुदावंद ने अब कलाम में ये नहीं कहा, बल्कि मर्द ने हुकूमत करनी है औरत पर। मर्द हाकिम है क्योंकि औरत के बायस गुनाह जमीन पर है। औरत के बायस आदम गिर गया। आदम को भी नहीं चाहिए था, खुदा के हुक्म को वो भूल गया। मगर आज हम इस पर डिस्कस नहीं करेंगे। औरत के लिए कि औरत ने कैसे अपने घर को खुशहाल बनाना है, किस तरह पुरमसरत बनाना है। मेरी अजीज बहनों, खुदावंद के पाक कलाम में से देखिए, पहला करंथियों उसका 11वां बाब उसकी 3री आयत। पहला करंथियों पौलुस रसूल का खत करंथियंस की कलीसिया के नाम, उसका 11वां बाब उसकी 3री आयत। खुदावंद के पाक कलाम में यूं मरकूम है, बस मैं तुम्हें आगाह करना चाहता हूँ कि हर मर्द का सर मसीह और औरत का सर मर्द और मसीह का सर खुदा है। मर्द का सर कौन है? मसीह। मर्द का सर कौन है? मसीह। और औरत का सर कौन है? मर्द। औरत के सर पर मर्द का सर, औरत का सर मर्द। आप अपने दिमाग से कुछ नहीं कर सकते। हाँ, मददगार के तौर पर आप अपने शौहर की मददगार हैं। खुदावंद के पाक कलाम में लिखा, खुदावंद ने देखा कि आदम अकेला है, उसका अकेला रहना अच्छा नहीं, और इसके लिए मैं क्या करता हूँ? एक मददगार बनाता हूँ। औरत शौहर के लिए मददगार के तौर पर बनाई गई है, हाकिमियत के लिए नहीं। सर मर्द का, औरत का सर मर्द है। वही मंसूबे बनाए, वही काम करे, उसके मंसूबों पर आप अमल करें।
جب میسن کام کرتا ہے تو مددگار جو ہوتا ہے, مزدور جو ہوتا ہے, وہ اسے یہ کہتا ہے کہ نہیں آپ یہ اچھا نہیں کر رہے, میں اچھا کروں گا. وہ ایکسپرٹ ہے. خدا نے مرد کو ایکسپرٹ بنایا ہے, وہ اس کو عقل اور دانائی دی ہے. آپ نے اپنے شوہر کے تابع, ہاں یہ الگ بات ہے کہ آپ کا شوہر آپ سے مشورہ لیتا ہے, آپ عقل مند ہیں, آپ خداوند کے خوف میں ہیں, آپ روح میں معمور ہیں, خداوند کے حکموں کے تابع ہیں, اس لیے خدا کا روح آپ پہ کام کرتا ہے اور آپ اپنے شوہر کو اچھا مشورہ دے سکتی ہیں. مگر شوہر اگر مشورہ لے تو, کیونکہ آپ مددگار ہیں, آپ روب نے بھی جما سکتی کہ نہیں یہاں میں نے بیٹی کا رشتہ کرنا ہے اور یہیں پر ہوگا, میں نے یہ کام کرنا ہے اور تم نے صرف میرے ساتھ چلنا ہے. اپنی ہی مرضی نہیں جتانی بلکہ اپنے شوہر کے تابع رہ کے اس کے مشورے کے ساتھ. اگر شوہر آپ سے مشورہ لیتا ہے تو آپ اس کو مشورہ دے سکتی ہیں, مگر آپ اگر اتھارٹی جمائیں, روب جمائیں اور کہیں اختیار کہ میرا اختیار ہے, میں ہی سب کچھ کروں گی, میرے بچے اس اسکول میں پڑھیں گے, مشورے کے ساتھ آپ اپنے شوہر کے ساتھ صلاح مشورہ کر سکتے ہیں ایک دوسرے کی خاندانی ترقی کے لیے, خاندان کی بہبودی کے لیے. آپ میاں بیوی مل کر, اگر آپ کا شوہر آپ سے مشورہ لیتا ہے تو آپ اسے اچھا مشورہ دے سکتی ہیں. یہ بہت اچھی بات ہے کہ میاں بیوی مل کر گھر کو خوشگوار بنائیں, میاں بیوی مل کر پلاننگ کریں تاکہ آپ کا خاندان خوشگوار ازدواجی زندگی بسر کرے, آپ خوشگوار خاندان ہو, آپ کی پرمسرت زندگی ہو, میاں بیوی دونوں متفق ہوں. جب دونوں میاں بیوی متفق ہو جاتے ہیں تو کلام میں لکھا ہوگا جب دو شخص متفق ہو کر زمین پر جو کچھ باندھیں گے آسمان پر بڑھ جائے گا, اور جو کچھ زمین پر کھولیں گے وہ کھل جائے گا. بندھن کھل جائیں گے, چوبے ٹوٹ جائیں گے. کب؟ جب دونوں میاں بیوی متفق ہو جائیں گے. مگر اس وقت جب دونوں میں صلاح اور مشورہ ہے, اتفاق ہے, تابع داری ہے, فرما برداری ہے, عورت کو تابع دار بنایا ہے, فرما بردار بنایا ہے. خدا کے پاک کلام میں لکھا ہوا ہے کہ عورت کا سر مرد ہے. جب عورت کا سر مرد ہے تو مرد ہی نے آئیڈیاز دینے ہیں, مرد ہی نے پلاننگ کرنی ہے, مرد ہی نے اپنے بچوں کے لیے پلاننگ کرنی ہے, اپنے گھر کے لیے, اپنی بیوی کے لیے, اپنے گھر کو بنانا ہے, جو کچھ بھی کرنا ہے. مرد اگر بیوی اس کو اچھا مشورہ دیتی تو اس کو وہ لے سکتی ہے, مگر لڑائی جھگڑا نہیں کرنا. بہت ساری بہنیں لڑائی جھگڑا کر کے اپنی مرضی چلاتی ہیں, اپنی حکومت جتاتی ہیں کہ میری ہی مرضی چلے, میں نے یہاں رشتہ کرنا ہے, نہیں یہ چیز خریدنی ہے, میرے گھر میں یہ چیز ہونی چاہیے, مجھے زیورات چاہیے, اور گھر میں لڑائی جھگڑا. بلکہ اپنے شوہر کو کام کرنا تاکہ وہ عقل مندی سے اپنے گھر کو انتظام کر سکے, اپنے گھر کا بخوبی انتظام کر سکے, اپنے شوہر کو مشورہ دیں, اس کی مدد کریں, مگر حکومت نہیں جتائیں, اس کو اپنے تابع نہیں کریں, اپنے تابع نہیں کریں بلکہ اس کے تابع کریں, کیونکہ وہ سر ہے. خدا کے پاک کلام میں سے دیکھیے, اسی کی 11ویں باب کی 7ویں آیت, 11ویں باب کی 7ویں آیت میں خداوند کے پاک کلام میں یوں مرقوم ہے, کیونکہ اس کا دوسرا حصہ اس آیت کا, کیونکہ وہ خدا کی صورت اور اس کا جلال ہے, مرد مگر عورت مرد کا جلال ہے. مرد کس کی صورت ہے؟ خدا کی صورت ہے اور اس کا جلال ہے. مرد کس کی صورت اور خدا کی صورت ہے, اور کس کا جلال ہے؟ خدا کا جلال ہے. اور عورت کس کا جلال ہے؟ مرد کا جلال.
औरत मर्द का जलाल है। खुदा उनके पाकलाम में से देखिए पहला पत्रस उसका 3 बाब, मेरे साथ बाइबल मुकद्दस को खोलिए। पहला पत्रस उसका 3 बाब उसकी पहली आयत से। खुदा उनके पाकलाम में यूं मरकूम है, आए बीवियों तुम भी अपने अपने शौहर के ताबे रहो। कलाम हमें बताता है आए बीवियों अपने अपने शौहर के ताबे रहो। अपने अपने शौहर के ताबे रहना, अपने अपने शौहर लिखा हुआ है, स्पेशली ये लफ्ज लिखा है कि अपने अपने शौहर के ताबे रहो। आज दूसरे मर्दों की तो बात तो सुनेगी, जाके दूसरे मर्दों से मशवरा लेगी, अपने शौहर से मशवरा नहीं लेगी कि मैं ये काम करने लगी हूँ, मैं इस काम को करने लगी। अपने शौहर से इस बात को छुपाएंगी और दूसरे मर्दों से जाके तो बात करेंगी कि मैं ये काम कर लूँ, ये काम कर लूँ तो मुझे कामयाबी हो सकती है। अपने अपने शौहरों के ताबे रहें। इसी वजह से हमारे घरानों में जब शौहरों को पता चलता है कि दूसरे मर्दों से मशवरा ले रही हैं, दूसरे मर्दों से सलाह मशवरा कर रही हैं, तो घरानों में नाइतफाकी, लड़ाई झगड़ा और जुदाइयाँ पैदा होती हैं, यहाँ तक कि नौबत तलाक तक पहुँच जाती है। बहुत से ऐसे घराने हमने देखे। अगर बीवियाँ खादमों के पास जाकर मशवरा लें, अगर खादमों के पास जाती हैं और उनसे मशवरा करती हैं, खुदा उनके पाकलाम में से हम देखते हैं सलातीन की किताब उसका पहला बाब उसके पहला सलातीन उसका 4 बाब, उसमें हम देखते हैं कि अंबिया ज़ादों की बीवियों में से एक बेवा औरत आती है अलीशा नबी के पास और कहती है कि मालिक मेरा शौहर जो तेरा खादम था वो तो मर गया है, मगर मेरे बेटे को गुलाम बनाकर लेकर जा रहे हैं, तो मेरी मदद कर। तो वो क्या कहता है तेरे पास क्या है? उसने कहा कि मेरे घर में तेल है, थोड़ा सा तेल है। वो कहता है उस तेल को लेकर वो उसको बरकत देता है और घर जाती है। कहते हैं कि इनको जितने भी बर्तन हैं उधार ले ले पड़ोसियों से और उसमें तेल को डाल दी जाए। और खादम के मशवरे से जब वो चलती है तो वो बरकत उसके घर में आती है, उसका रोजगार बढ़ जाता है, उसके बेटे काम करना शुरू हो जाते हैं। तेल से मुराद रूह कुद्दस है और वो कहते हैं कि दरवाजा बंद कर लेना और फिर काम करना, फिर बर्तनों को भरना। और जब वो दरवाजा बंद कर लेती है और बच्चों के खानदान के साथ मिलकर, मेरी बहनों, खादम ने मशवरा दिया अपने बेटों के साथ, अपने बेटों को साथ ले और दरवाजा बंद कर दे, कोई गैर मर्द, कोई गैर औरत तेरे घर में ना है। बरकत लेने के लिए दूसरों को ना बांट दे अपनी दौलत। कुछ लोग, कुछ ऐसी औरतें हैं जो कमाएगा शौहर और दूसरे आगे खाएंगे और सब कुछ लुटा बैठेंगे। मैंने यहाँ पर देखा, हमारे आंखों की देखे की बात है, एक गैर मसीह को उसने भाई बनाया और उसका शौहर अमेरिका में था, उसने उसको भाई बनाया। जब उसे पता चला कि इसके पास बहुत यानी कि पैसा है, उसने उसके सामान को घर से बाहर रखा कि ये तो हमारा, ये इतना पैसा तुमने मुझे देना और ये कर्जा है, और उसका सामान घर से बाहर, उसका सामान घर ही में पड़ा रहा और उस घर पर उसने कब्जा कर लिया। ऐसी औरतें, नादान औरतें भी हैं जो गैर मर्दों के साथ भाई बना लेती हैं, कोई किसी का नहीं बनता। अपने घर को मत उजाड़े, गैर मर्द को अपने घर में मत आने दे, मत जा सकते हैं और मत उनके साथ ताल्लुकात रखें जिसके बायस आपका घर उजड़ जाए, आपके जायदाद तबाह और बर्बाद हो जाए। ऐसी बहुत सी औरतें हैं जो भाई बना लेती हैं, जो बेटे बना लेती हैं। एक बहन ने एक भाई को, बेटे को, नौजवान को बेटा बनाया। जब उसकी बेटी एयर होस्टेस थी, उसका शौहर भी बाहर था, उसने देखा कि ये तो, इसके पास तो बहुत कुछ है, और उसने उसके ही बेटे को अगवा कर लिया और इस यहाँ से ले गया और फिर डिमांड करनी शुरू कर दी कि मुझे इतना पैसा दो, इतने लाख दो। आज ना कोई बेटा बनता है ना कोई भाई बनता है।
کوئی بھی نہیں. خداوند کا کلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا. خداوند کا کلام کہتا ہے کہ جا اپنی کوٹری کا دروازہ بند کر اور اپنے بیٹوں کو اپنے ساتھ لے اور تیل انڈیلتی جا. اور وہ کیا ہوا, سارے برتن بھر گئے. اور پھر وہ آئی خادم کے پاس, نبی کے پاس آئی اور اس نے کہا میں کیا کروں. اس نے کہا جا اور تیل کو بیچ. کن کے ساتھ؟ اپنے بیٹوں کے ساتھ, بنے ہوئے بھائیوں کے ساتھ نہیں, یا بنے ہوئے بیٹوں کے ساتھ نہیں. بہت ساری بہنوں کی عادت ہے, میرا ذاتی برا ہے, آدھے پٹی ہے, آدھے گیل ہوئے, کھوکھر ہے, وہی لوٹ لیتے. اور اس سے بھی بڑھ کر ہمارے گھرانوں میں آج ہماری بری حالت ہے کہ ہم غیر مسیحوں کو اپنے بھائی بناتے ہیں. اور وہ ایک فیملی ایسی جنہوں نے اسے بیٹا بنایا, اور بینک بیلنس جب بھی بینک میں جانا تو بیٹا تو ایک ہی تھا, وہ باہر تھا, شوہر فارغ شدہ تھا, اور نوجوان بیٹی اس کے ساتھ بینک میں جاتی کہ یہ ہمارا بیٹا, بھائی نے اس کو دوست بنایا ہوا تھا, وہ بیٹا بنا ہوا تھا. 19 لاکھ روپیہ لے کر چلا گیا اور ان کی بیٹی کو بھی ساتھ لے کر چلا گیا. ایسی نادان عورتیں ہیں جو دوسروں کے مشوروں پر چلتی ہیں, جو دوسروں سے صلاح مشورہ لیتی ہیں. خداوند نے شوہر کو حاکم بنایا ہے, اس سے مشورہ لینا ہے, یا اپنے بیٹوں کے ساتھ مل کر کام کریں, خادموں سے جا کے مشورہ لیں. بتسبا نے, سلیمان کی ماں نے, داؤد نبی نے کہا کہ سلیمان بادشاہ بنے گا. جب بادشاہ ابی سلوم بن گیا تو اس نے کہا کہ تو نے تو کہا تھا کہ میرا بیٹا بادشاہ بنے گا. اس نے کہا ہاں میں نے کہا تھا. اس نے کہا ناتن نبی کے پاس گئی اور اس سے جا کے مشورہ کیا. اس نے کہا تو بھی جانا اور میں بھی جاؤں گا بادشاہ سلامت کے پاس اور کہوں گا کہ جو کچھ کہا تھا اس پر غور کریں. اور جب وہ گئی اور اس کے قدموں میں سجدہ کیا اور اپنی بات کو بیان کیا, اور بادشاہ نے کہا کہ تیرا ہی بیٹا سلیمان ہی بادشاہ بنے گا. میری عزیز بہنوں, جب ہم نبیوں سے, خادموں سے, کاہنوں سے کے پاس جاتے ہیں, ان سے مشورت لیتے ہیں, ان سے مدد کو طلب کرتے ہیں, تو وہ ہمیں اچھا مشورہ دیتے ہیں. غیروں کے پاس جانے سے نہیں, خادموں کے پاس, نبیوں کے پاس. وہ نبی کے پاس گئی اور کاہن سے کہا کہ میں کیا کروں. اس کا بیٹا بادشاہ بن گیا. جب عورتیں اپنے شوہروں سے تو صلاح مشورہ نہیں کریں گی, اپنے بیٹوں سے, بیٹیوں سے صلاح مشورہ نہیں کریں گی, دوسروں سے کریں گی تو ان کے گھر اجڑتے ہیں, جائیداد بک جاتی ہے, روپیہ پیسہ چلا جاتا ہے. میری عزیز بہنوں, اپنے اپنے شوہروں کے تابع رہنا ہے. خداوند کا کلام ہمیں یہ فرماتا ہے کہ آئے بیویوں تم بھی اپنے اپنے شوہروں کے تابع رہو. کلام میں لکھا ہوا ہے اپنے اپنے شوہروں کے تابع رہو. لکھا ہے آگے دیکھیے, اس لیے کہ اگر بعض ان میں سے کلام کو نہ مانتے ہو تو بھی تمہارے پاکیزہ چال چلن اور خوف کو دیکھ کر بغیر کلام کے اپنی بیوی کے چال چلن سے خدا کی طرف کھنچ جائیں گے. اپنی وہ شوہر جو کلام پر ایمان نہیں رکھتے مگر وہ بیوی کے چال چلن کو دیکھ کر, اس کے کردار کو دیکھ کر خدا کے کلام پر ایمان لے آئے, مگر بیوی کا خود کا چال چلن اچھا ہونا چاہیے. خدا کے کلام پر ایمان رکھتی ہو, خدا کے کلام, خدا کے احکام کو مانتی ہو, خدا ان کے تابع رہتی ہو. اگر شوہر نے ایک بات کی ہے تو 10 باتیں اسے سنائی ہیں, تو پھر وہ آپ کے چال چلن کو دیکھ کر خدا سے اور جدا ہو جائے گا. میری عزیز بہنوں, خدا ان کے پاک کلام میں افسیوں کے خط میں بھی ہم دیکھ لیجئے, دیکھیں افسیوں کا خط, اس کا 5واں باب 21ویں آیت, اور رسول کا خط افسیوں کے نام, اس کا 5واں باب اس کی 21ویں آیت. اور مسیح کے خوف سے ایک دوسرے کے تابع رہو. آئے بیویوں اپنے شوہروں کی ایسے تابع رہو جیسے خداوند کی, کیونکہ شوہر بیوی کا سر ہے جیسے کہ مسیح کلیسیا کا سر ہے.
اور وہ خود بدن کا بچانے والا ہے۔ لیکن جیسے کلیسیا مسیح کے تابع ہے ویسے ہی بیویاں بھی ہر بات میں اپنے شوہروں کے تابع ہوں۔ ہر بات میں۔ ہر بات سے مراد یہ نہیں ہے کہ اگر آپ کا شوہر کہے کہ جادوگری کرو، جادوگروں کے پاس چلو، تو آپ کہیں گے نہیں میں ساتھ چلی جائے۔ خداوند میں ہوتے ہوئے اپنے شوہروں کے تابع رہنا ہے۔ جہاں وہ غلط کہہ رہا ہے وہاں نہیں۔ خداوند کے کلام کے خلاف اگر وہ بات کر رہا ہے تو پھر اس کی بات کو نہیں ماننا، ادروائز آپ نے اس کی بات کو ماننا ہے۔ اور خداوند کے کلام میں یہ نہیں لکھا ہوا، کلام میں لکھا ہوا ہے آئے بیویوں اپنے شوہروں کی ایسی تابع رہو جیسے خداوند کی۔ ہم نے پترس کے خط میں بھی پڑھا آئے بیویوں اپنے اپنے شوہروں کی تابع رہو۔ اب بہت سی بہنیں سوال کریں گی میرا شوہر تو شرابی ہے، میرا شوہر زناکار ہے، میرا شوہر مارتا کوٹتا ہے، اس قدر آپ کیا جانے ایک دن بھی آپ آ کر دیکھیں کہ میرا حال کیا ہوتا ہے، پھر آپ کہیں گی خود ہی کہ آپ اس کے ساتھ نہیں رہے۔ کلام میں یہ کہیں نہیں لکھا اگر آپ کا شوہر بدکار ہے، اگر آپ کا شوہر نشہ باز ہے، اگر آپ کا شوہر آپ کو مارتا کوٹتا ہے، اگر آپ کا شوہر گالی گلوچ دیتا ہے تو آپ نے اس کے تابع نہیں رہنا۔ یہ نہیں لکھا، وہ جیسا بھی ہے آپ نے اس کے تابع رہنا ہے۔ وہ بد کردار ہے، تابع رہنا ہے۔ وہ نشہ باز ہے، آپ نے تابع رہنا ہے۔ وہ آپ کو مارتا کوٹتا ہے، آپ نے تابع رہنا ہے۔ وہ گالی گلوچ کرتا ہے، آپ نے تابع رہنا ہے۔ کلام کہیں نہیں اجازت دے رہا کہ جہاں آپ کا شوہر آپ کو مارتا ہے کوٹتا ہے آپ نے اس کی تابع داری نہیں کرنی۔ لکھا کہیں؟ میں نے 2 حوالے پڑھے ہیں، کہیں لکھا کہ آپ کا شوہر اگر آپ کو مارتا ہے تو آپ نے اس کی تابع نہیں رہنا۔ آئے بیویوں اپنے شوہروں کی ایسے تابع رہو جیسے مسیح کی، جس طرح مسیح کے تابع رہنا ویسے ہی شوہروں کی بھی تابع رہنا ہے۔ مسیح کی تو تابع داری کرتی ہیں مگر شوہروں کی تابع داری نہیں کرتی۔ آپ کا شوہر اگر آپ کو مارتا کوٹتا پھر بھی آپ نے اس کے لیے کھانا پکانا ہے۔ آپ کا شوہر اگر نشہ باز ہے پھر بھی آپ نے اس کے لیے کپڑے دھونے ہیں۔ آپ کا شوہر زناکار ہے، اس کے باوجود بھی آپ نے اس کے لیے اپنا کھانا پکا کے اس کو دینا ہے۔ اگر آپ جاب کرتی ہیں پھر بھی آپ نے وہ جاب نہیں کرتا۔ ایک بہن ہے یہاں پر ہمارے کلیسیا میں تقریباً 10 یا 12 سال ہو چکے ہیں کہ وہ جاب نہیں کر رہے مگر ان کے گھر میں لڑائی جھگڑا نہیں ہے۔ اور وہ بیوی کہے 12 سالوں سے میں ہی کما کے لا رہی ہوں، یہاں میری مرضی چلنی چاہیے، جو میں کہتی ہوں میری ہر بات میری مانی جانی چاہیے، مگر وہ اپنے سسرال والوں کے ساتھ رہ رہی ہے۔ 12 سالوں سے یا 10 سالوں سے وہ کما رہی ہے اور شوہر کو بھی پال رہی ہے مگر ان کے گھر میں لڑائی جھگڑا نہیں۔ میرے سامنے وہ بہت بڑا اچھا ایگزامپل ہے، آپ کے لیے بھی میں اس کی گواہی دیتی ہوں۔ بڑے اچھے خوش و خرم ہیں، اس کے بچے بڑے اچھے سینٹ پیرس میں پڑھے، آگے بھی بچے پڑھ رہے ہیں، ان کے BCom اس نے بیٹی نے کیا، MA بلکہ کر رہی ہیں، ٹیچر ٹریننگ کر رہی ہیں، بیٹا بھی FSC کر رہا ہے۔ خداوند پرووائڈ کرتا ہے جب شوہروں کی تابع دار ہوتی ہے۔ گو کہ شوہر نہیں کما کر لا رہا مگر خدا نے آپ کو صحت سلامتی دی ہے، آپ کما کر لا رہی ہیں، آپ نے روب نہیں جتانا۔ خداوند کا کلام یہ نہیں کہہ رہا کہ اگر تو کما کر لا رہی ہے تو تو اپنے شوہر کی تابع نہیں رہنا۔ میرے عزیزو یہاں کہیں نہیں لکھا ہوا، خداوند کے کلام میں ایسی کہیں بات کوئی بھی نہیں لکھی۔ آپ نے کس طرح شوہروں کی تابع رہنا ہے ہم نے سیکھا کلام میں کہ ہم نے کس طرح خداوند کا کلام نے بتایا کہ ہمیں اپنے شوہروں کے تابع داری کرنی ہے۔ ہم نے خداوند کے جس طرح مسیح کی تابع ہے ایسے ہی اپنے شوہروں کی تابع رہنا ہے۔ اور کیوں؟ کس وجہ سے؟ اس لیے کہ عورت کے سبب سے گناہ یاروں کو سزا ہم اٹھا رہے ہیں، ہم پر ہمارا شوہر حکومت کر رہا ہے خداوند کی مرضی کے مطابق، اور اگر ہم خداوند کی مرضی کو پورا نہیں کرتے، اگر ہم شوہر کی حکومت کے تابع نہیں ہیں، اگر ہم تابع دار نہیں، ہم نافرمان ہیں کس کی؟ خدا کی، کیونکہ خدا نے یہ حکم دیا ہے
अगर हम उसके हुक्म, खुदा के हुक्म को नहीं मानती, अपनी मर्जी, अपनी हुकूमत जताती हैं, हम हाकिम बनने की कोशिश करती हैं, अपने शौहर को महकूम करती हैं, अपने शौहर को अपने अंडर करती हैं, उसको नीचा दिखाती हैं, उसको अपने नीचे करना चाहती हैं, तो फिर आप खुदा के कलाम के ताबेदार नहीं हैं, आप खुदा की ताबेदार नहीं हैं, आप खुदा की नाफरमान हैं और आप गुनाह कर रहे हैं और गुनाह की सजा मौत है, जिंदगी नहीं। हमेशा की जिंदगी की वारिस नहीं होंगी आप। बहुत दुखी है, मैं जानती हूँ, मैं दुख को जानती हूँ, आपके दुख को जानती हूँ कि किस तरह हम जिंदगी बसर करें। बहुत सी बहनें जिनके शौहर बेरोजगार हैं वो ही कमा रही हैं, ऐसी बहनें हैं जिनके शौहर नशाबाज हैं वो कमा रही हैं और उनके शौहर बल्कि नशे के लिए उनसे डिमांड करते हैं, मारते हैं, कूटते हैं। ऐसी बीवियां हैं जो सारी जिंदगी उसका शौहर मारपीट करता रहा, गाली गलौज करता रहा। मेरी अजीज बहनों, खुदावंद के पाक कलाम से सीखेंगे कि किस तरह शौहरों की ताबे रहना है, किस तरह हमें शौहरों की ताबे रहना है। आज हम इस बात को सीखेंगे। इफिसियों 5वां बाब, पौलुस रसूल का खत इफिसियों के नाम 5वां बाब उसकी 15वीं आयत खुदावंद के पाक कलाम में यूं मरकूम है, बस गौर से देखो कि किस तरह चलते हो, नादानों की तरह नहीं बल्कि दानाओं की मानंद चलो। मेरी अजीज बहनों, कलाम फरमाता है बस गौर से देखो कि किस तरह चलते हो। नादानी की तरह तो नहीं चल, नादानों की तरह तो नहीं चल रही, नादान तो नहीं बन रही। नादान औरत अपने घर को तबाह कर देती है और दाना औरत अपने घर को बनाती है। कलाम फरमाता है, इमसाल की किताब में लिखा है कि दाना औरत अपने घर को बनाती है और अहमक औरत अपने घर को तबाह बर्बाद अपने ही हाथों से कर देती है। और बड़ी अच्छी मिसाल हमें कलाम मुकद्दस में मिलती है हननिया और सफीरा की। खुदावंद के कलाम में हम देखते हैं कि हननिया और सफीरा ने घर बेचा और जो रकम थी उसमें से कुछ रख छोड़ी अपने लिए। पतरस रसूल ने कहा, क्या हननिया इतने ही को जगह बिकी? उसने कहा हाँ इतने। उसने कहा क्या तो रूहुल कुद्दस के सामने झूठ बोलता है? क्या तेरे अंदर शैतान आ गया कि तू रूहुल कुद्दस के सामने झूठ बोलता है? और उसी वक्त वो वहीं पर गिरा और मर गया। बीवी आई, बीवी ने भी यही अल्फाज कहे, वो भी वहीं पर मर गई। क्या हुआ? घराना तबाह हो गया। दोनों मुत्तफिक हो गए झूठ में, बीवी भी और शौहर भी। आदम और हवा ने क्या किया? आज शहवा को फल खाने के लिए शैतान ने, सांप ने बहका दिया और उसने अपने शौहर को भी फल खाने के लिए कह दिया, उसको भी खिलाया। शौहर को भी अकल जो है उसने, उसकी अकल ने भी काम किया कि खुदा ने मुझे जो हुक्म दिया मैं क्यों उस हुक्म को तोड़ रहा हूँ, मैं बीवी की बात को क्यों मान रहा हूँ। आज शौहर क्या करते हैं? बीवी की बात को मान के गलत फैसले कर लेते हैं, गलत प्लानिंग कर लेते हैं, जिसके बायस उनके बेटे और बेटियों का मुस्तकबिल तारीक हो जाता है। खुदा के अहकाम पर दोनों मियाँ बीवी ने अमल करना है। नादान ना बने, दनाओं की मानंद चलो और वक्त को गनीमत जानो क्योंकि दिन बुरे हैं। मेरी बहनों, वक्त को गनीमत जाने, वक्त बहुत थोड़ा सा रह गया है और हमने दनाओं की मानंद चलना है। वक्त बहुत करीब है, खुदावंद जल्द आने वाला है और हमने दनाओं की मानंद चलना है, बेवकूफों की मानंद नहीं। बेवकूफ और सुस्त कंवारियां, 5 कंवारियां बादशाह से महरूम रह गई। आपने दनाओं की मानंद काम करना है। इस सबब से नादान ना बनो बल्कि खुदावंद की मर्जी को समझो कि क्या है। जो भी काम करें खुदावंद की मर्जी को जाने। खुदा मैं ये काम करना चाहती हूँ, मैं अपनी बेटी का रिश्ता यहाँ कर दूं। खुदावंद दुआ करें रातों के पहरों में। अभी खुदा की पत्नी ने बताया कि हमें दुआ करने की जरूरत है, हमें पूछना है खुदावंद मैं अपनी बेटी का रिश्ता करना चाहती हूँ, मैं अपने बेटे का रिश्ता करना चाहती हूँ, मैं अपने बेटे को इस स्कूल में डालना चाहती हूँ, क्या वो वहाँ पर पढ़ सकेगा? मैं खुदावंद कमेटी डालना चाहती हूँ, मैं अपने घर को बनाना चाहती हूँ। खुदा से पूछिए, खुदा की मर्जी को जाने। लिखा हुआ है खुदावंद की मर्जी को समझो कि क्या है। और शराब में मतवाले ना बनो क्योंकि उससे बदचलनी वाक़ होती
नहीं है, बल्कि रूह से मामूर होते जाओ। रूह से मामूर होते जाना है। रूह कुदस रिसीव करना है मेरी अजीज बहनों। और रूह कुदस को कैसे रिसीव करेंगे आप? दुआ में ठहर कर। जब आपकी दुआया जिंदगी होगी, जब आप खुदा की हजूरी में रहेंगे, खुदा की रफाकत में रहेंगे। रूह कुदस कैसे नाज़िल हुआ? जब 120 की जमात बैठी थी तो वो दुआ में ठहरी हुई थी, दुआ कर रही थी। जब वो दुआ कर रहे थे तो पाक रूह नाज़िल हुआ और उन्होंने पाक रूह को रिसीव किया। और जब रूह कुदस से मामूर हो जाते हैं तो खुदा आपकी रहनुमाई करता है, खुदावंद का रूह आप में काम करता है, रूह कुदस आपको गाइड करता है। खुदा का रूह हमें समझाता है कि हमें क्या करना है, वो बताता है। वो कहता है नहीं, ये गलत जगह, इस रास्ते पे नहीं जाना, ये रिश्ता ना करना, ये कारोबार ना करना। उठ के दुआ कर, खुदा का पाक रूह आपको बताएगा। तेरी बेटी को तेरी जरूरत है, तेरे बेटे को तेरी जरूरत है। मेरी अजीज बहनों, अपने बच्चों की तालीम के लिए, उनकी जहानत के लिए आप दुआ कर। अपने शौहरों के लिए कि वो चेंज हो जाए, वो बदल जाए, वो शराब में मतवाले हो रहे हैं, उनके लिए दुआ करें ताकि वो हलाक ना हो जाए, वो तब्दील हो जाए। खुदावंद सब कुछ कर सकता है, उसके सामने कोई बात मुश्किल नहीं। पैदाइश की किताब में लिखा हुआ है कि खुदा के लिए कोई बात मुश्किल नहीं, वो नामुमकिनात का खुदा है। खुदावंद के पाक कलाम में हम देखते हैं कि रूह से मामूर होते जाओ, आपस में मज़ामीर और गीत और रूहानी गज़लें गाया करो और दिल से खुदावंद के लिए गाते बजाते रहा करो। सब बातों में हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से हमेशा खुदा का शुक्र करते रहो, शुक्रगुजारी करते रहना है। शुक्रगुजारी हम मांगते रहते हैं, खुदा मेरे शौहर को ठीक कर, मेरे बेटे को ठीक कर, मेरी बेटी को ठीक कर, मेरे इस मसले को तू ठीक कर सकता है। शुक्रगुजारी करें, खुदावंद तूने मुझे सेहत दी, मुझे तंदुरुस्ती दी, मुझे बेटे दिए, मुझे बेटी दी, मुझे घर दिया, मुझे रोजगार दिया। खुदावंद मुझे निजात बख्शी। सबसे बढ़कर मैं तेरी बादशाह की वारिस होना चाहती हूँ, मेरे बेटे तेरे बादशाह की वारिस होना चाहते हैं, मेरी बेटी तेरे, मेरा शौहर जो नशाबाज है, जो बदचलन है, जो जनाकार है, जो पैसे को उजाड़ देता है, उसके लिए दुआ करें, शुक्रगुजारी करें। खुदावंद मैं तेरा शुक्र करती हूँ, तूने उसे ठीक कर दिया। खुदावंद तेरा मैं शुक्र करती हूँ। ईमान की आंखों से देखे कि खुदावंद ने आपके लिए कर दिया है। खुदावंद के पाक कलाम में से देखिए पहला पतरस उसका दूसरा बाब, किस तरह शौहरों की ताबे रहना है। कलाम में हमने सीखा कि हमने नादानों की तरह नहीं बनना, बल्कि हमने रूह से मामूर होना है और मज़ामीर और गीत गाने हैं, खुदावंद की हम्द करनी है। फिर हम खुदावंद के ताबे रहेंगे, फिर हमारे दिल में खुदावंद के उनके लिए खुदावंद की मोहब्बत पैदा होगी और हम शुक्रगुजारी करेंगे उसके लिए भी, अपने शौहर के लिए भी, जो बदचलन है, जो नाराज है, जो मारता पीटता है। खुदावंद के पाक कलाम में से देखिए पहला पतरस उसका दूसरा बाब, पहला पतरस उसका दूसरा बाब उसकी 18वीं आयत से मैं आपके सामने पढ़ूंगी। आए नौकरों, बड़े खौफ से अपने मालिकों के ताबे रहो, ना सिर्फ नेकों और हलीमों ही के, बल्कि बदमिजाजों के। लिखा हुआ है कि मालिकों के ताबे रहो। शौहर कौन है? मालिक। हमें अपने शौहरों के जो मालिक है हमारे, उनके ताबे रहना है। लिखा हुआ है कैसे शौहर? सिर्फ नेकों, अच्छा शौहर है तो उसके ताबे नहीं रहना, हलीम है तो उसके ही ताबे नहीं रहना, वो आपकी बात को मानता है तो उसकी ही ताबेदारी नहीं करना। लिखा है बदमिजाजों के भी, बल्कि बदमिजाज जो बड़े लड़ाके हैं। अबीजेल का शौहर नाबाल बहुत वो लड़ाका बदमिजाज था। दाऊद जब जंग करके अपने नौजवानों के पास आया, वहां पर वो जहां उसके दुम्बे वगैरह भेड़ बकरियां मवाशी थे नाबाल के, वहां पर वो उन्होंने पड़ाव डाला, तो उसने नाबाल से नौजवानों को भेजा कि मेरे नौजवानों को खाने के लिए दे दो। उसने कहा कि मैं यसी का बेटा दाऊद हूँ, मैं बहुत बड़ा सूरमा हूँ। उसने कहा मैं नहीं यसी को जानता, मैं नहीं दाऊद को
जानता, मैं किसी को नहीं जानता, जाओ काम करो, जाओ। कोई आता है वो आके तो कहता है कि मैं ये हूँ, मैं वो हूँ। उसने कहा कि मैं अभी जाके जवानों के साथ इसके एक एक कबीले के मर्द को मार दूंगा, खत्म कर दूंगा। दाऊद ने इरादा करते, वो तो जंग से आया था, वो तो जंगी सूरमा था, उसके साथ जवान थे, उसने उसके कबीले को मार देना था। मगर उसकी बीवी जो अक्लमंद थी दाऊद के पास आई, उसने मशकी से भरे मैके और किशमिश ली, रोटियां ली, बहुत कुछ खाने के लिए लिया कि उन जवानों के खाने के लिए, खाना ही तो मांगा था उसने, उनके लिए पकवाया खाना, दुम्बे और बकरे ज़िबा करवा कर खाना पकवा कर वो लेकर गई और जाकर तो दाऊद के कदमों में गिर गई, सजदा किया। मेरा शौहर बेअकल है, उसे नहीं पता, बादशाह तुम उसे मुआफ कर दे। और बादशाह ने वो औरत अक्लमंदी के साथ जाकर उसने अपने कबीले को बचा लिया, नहीं तो उसने इरादा कर लिया था कि मैं एक एक इस कबीले के मर्द को मार दूंगा। उस औरत शौहर तो बदमिजाज था, अक्लमंद नहीं था, नासमझ था, जिसने बादशाह से टक्कर ले ली, इतने बड़े जंगी सुरमा से टक्कर ली। मगर उसकी बीवी जो थी वो समझदार, वो अक्लमंद औरत थी, दाना औरत थी। उसने अपने कबीले को ना सिर्फ अपने शौहर को बचा लिया, बल्कि अपने बेटों को भी बचा लिया और अपने कबीले के मर्दों को भी बचा लिया। आज हम ऐसा करते हैं, ना समझ कहेंगे चंगा है, इन्हें तो जान लागी जानना ते फिर ये सही सुधरेगा, बल्कि इन्हें तो वो है ही बदतमीज है ते किसी की ना लड़ाई झगड़ा गाली गलोच करता है। इसको जरा इसकी धुलाई कर ही दें तो सही है, इसके 2-4 लग जाएंगे ना, बल्कि इसको पुलिस को पकड़वा। क्या करती हैं ना समझ बीवियां, अपने शौहर को पटवाती हैं। मगर उसने क्या किया, अपने शौहर को भी बचा लिया। दाना औरत, खुदा के कलाम के ताबे रहने वाली औरत। अगर आप भी खुदा के कलाम के ताबे हैं तो अपने शौहर को बचा सकती है। खुदावंद की आगे वो उसने सजदा किया दाऊद नबी के, आप भी खुदावंद की हुजूरी में जाकर सजदे में झुक जाएं, खुदावंद से मांगे जो तेरे में प्यास है, और देकर वो जताता नहीं है कि मैंने तेरे शौहर को इतना दिया, तुझे इतना दिया, तेरे बच्चों को दिया। मेरी अजीज बहनों, खुदावंद से मांगे, वो अकल देगा आपके शौहर को, वो आपके शौहर के दिल में मोहब्बत डालेगा। खुदावंद के पाक कलाम में से देखिए, असली कलाम ये है कि खुशहाल और पुरमसरत इज़्दिवाजी जिंदगी का दारोमदार मियाँ बीवी के दिलों के मिलने पर, दोनों के दिल जब मिल जाते हैं तो खुशगवार और खुशहाल इज़्दिवाजी जिंदगी बसर होती है। एक मसीही खानदान कायम करने पर माइल हो, मसीही खानदान। जब हम मसीह पर ईमान लाते हैं, उसकी क्रूसिफिकेशन पर ईमान लाते हैं कि वो हमारी खातर मसलूब हो गया, हमारी खातर कुर्बान हो गया और उसने हमारा कुफारा दे दिया, तो फिर हमारा खानदान जो है वो कायम रहता है। जिसमें खामद, ऐसा खानदान हमने कायम करना है जिसमें खामद खानदान का सर हो और बीवी मददगार हो, बीवी सर ना हो, जिसमें खुदा की इबादत हो, ऐसा खानदान हमने कायम करना है। जिंदगी भर साथ निभाने का इरादा हो, ऐसा नहीं दुख आए तो छोड़ दे, दुख आया, मुसीबत आई, लड़ाई झगड़ा, मेरा शौहर नशा करता था इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया, मेरा शौहर मारता पीटता था इसलिए मैंने उससे तलाक ले ली। आजकल तलाक का म्यार ये है कि मारपीट है, कमा कर नहीं दे रहा तो तलाक का लफ्ज कलाम मैंने, खुदावंद कहता है मैं तलाक से बेजार हूँ, खुदावंद पसंद नहीं करता। खुशहाल और खुशगवार इज़्दिवाजी जिंदगी के लिए हकीकी मोहब्बत जरूरी है। होने वाले मियाँ बीवी अहद करें, आज नौजवान बेटे और बेटियां इस बात पर अहद करें कि हर कीमत पर हमने शादी के वादों पर निभाना, शादी पर वादा किया, मैं दुख में, सुख में, बीमारी में
खुशी में गमी में तेरे साथ रहूंगी, मगर जहां दुख आया वहां पर छोड़ दिया, छोड़ के चले। वादों पर कायम रहना है। मेरी अजीज बहनों और भाइयों और बेटियों, जिंदगी के दोनों साथी मिलकर दुआ करना सीखें और हर मसला, हासिल कलाम ये है, हर मसला, हर गलत फहमी के मौका पर दुआ करें। अगर आपको गलत फहमी होगी दुआ करें। एक दूसरे के लिए मुसलसल मोहब्बत का इजहार करते रहें, जुबान से भी और अमल से भी। बहुत सी बहनें हैं लापरवाह हो जाती हैं, अपने शौहरों से तवज्जो नहीं देती, बच्चे पैदा हो गए, अपने कामों में इस कदर मसरूफ हो गई, अपनी ड्यूटीज में इस कदर मसरूफ हो गई, अपने लिविंग स्टैंडर्ड को इस तरह बढ़ाना शुरू हो गई कि ड्यूटीज कर रही है, अपने शौहर पर तवज्जो नहीं, उसके कामों पर तवज्जो नहीं। कलाम में हम ये सीखते हैं कि अपने शौहर के लिए मुसलसल मोहब्बत का इजहार करना है और जुबान से भी और अमल से भी मोहब्बत का इजहार करें। उसके काम अपने मोहब्बत के साथ उसके कामों को करें, उसके साथ मोहब्बत से बातचीत करें, ताकि आपकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी खुशहाल और खुशगवार और पुरमसरत। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आप सब खड़े हो जाएं, आप सब खड़े हो जाएं। इस बात का बहनें और बेटियां अहद करें और अपने हाथों को बुलंद करके आसमान की तरफ उठा लें, अपने हाथों को आसमान की तरफ उठा लें। खुदावंद से कहें, आए खुदावंद, हमने तेरे पाकलाम से सीखा कि हमने खुदावंद तेरी तरह तेरी मानंद होकर अपनी जिंदगी को बसर करना है। जिस तरह तूने हमें सलीब पर मसलूब होकर हमें बचा लिया, इसी तरह हमारे शौहर जो तुझसे जुदा हैं, हम हमें दुख देते हैं, हमने अपने बदनों की कुर्बानी देकर उन्हें बचाना है और तेरी बादशाहत के वारिस बनाना है, ताकि हम दोनों तेरी बादशाही के वारिस हो सके और तेरी मेरास के हकदार हो सके और नेमतों के वारिस हो सके। आए खुदावंद, हमें छू ले और जब तक हमारी जिंदगी है हम अपने शौहर के साथ नेकी ही करती रहें। हम अपनी बेहतरी ना चाहें बल्कि उनकी बेहतरी चाहें, ताकि हमारा घराना मसीही खानदान कहलाए। आए खुदावंद, मैं तेरा शुक्र करती हूँ, तेरी तारीफ करती हूँ, क्योंकि आज तेरे पाकलाम से हमने सीखा है और हम तमाम बहनें हम अपने अपने शौहरों को माफ करती हैं जिन्होंने हमें दुख दिया, हमें सताया, हमें परेशान किया। उस वक्त मैं कलाम से नावाकिफ थी, मगर अब मैं कलाम को जान चुकी हूँ। उस वक्त मुझे आईने में धुंधला सा नजर आता था, मगर अब मैं तेरे कलाम से तेरे रूबरू आकर जान चुकी हूँ। आए खुदावंद, तू मुझे छू ले और मुझे तौफीक बख्श कि मैं अपने खानदान को, अपनी इज़्दिवाजी जिंदगी को खुशहाल, खुशगवार और पुरमसरत बना सकूं और तेरे ताबे रह सकूं, अपने शौहर के ताबे रह सकूं। जलाल के बादशाह मेहरबान खुदावंद, मैं तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद करती हूँ। जलाल के बादशाह इन तमाम बहनों को, बेटियों को, बुजुर्गों को छू, अपने नाम में छुपा। आए खुदावंद, आज के कलाम के वसीला से आए खुदावंद, तो हमें तौफीक बख्श के हम तेरे कलाम पर अमल करने वाली हो सकें, ताकि आए खुदावंद हमारी इज़्दिवाजी जिंदगी खुशहाल, खुशगवार हो सके। आए खुदावंद, पुरमसरत हो सके। आए खुदावंद, आज जलाल के बादशाह आए खुदावंद, तो हमें अपने लहू से पाक और साफ कर। आए खुदावंद, हमारे दिलों से आए खुदावंद सारे गुस्से की नापाक क़ुव्वतों को, नफरत को दूर कर दिया है खुदा।
آج لال کے بادشاہ مہربان خدا ہمارے دلوں میں اپنی محبت کو پیدا کر دیا ہے خدا، جو آئے خداوند ہمارے شوہروں کے لیے ہو آئے خداوند۔ آج لال کے بادشاہ میں تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید کرتی ہوں، تیرے قدوس اور جلالی نام سے مانگتی ہے، آمین۔ تشریف رکھیں۔